खैर और बस वही ना कि मुंह पे हाथ फेरना, जब उठते ही दुआ पढ़नी, मुंह पे हाथ फेरना और अपनी उंगली से दोनों जो नाक के नॉस्ट्रल्स हैं उनको जैसा ना वो जैसे हवा बाहर निकालते हैं नॉस्ट्रल से ना, तो करके बाहर निकालनी कि शैतान जो है ना वहाँ से निकल जाए। तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इसको अमल की तौफीक दे हमें। अच्छा जी, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम लोग सूरह यासीन कर रहे थे तो उसको कंटिन्यू करेंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ताला में कुरान में कहते हैं वमा लिया ला आबुदुल्लज़ी फ़तरनी व इलैहि तुरजऊन। तो वो शख्स जो कि उस बस्ती से दूर दूर के किनारे से भागता हुआ आया था और उसने कहा था कि इन रसूलों को जो है ना उनके इन पे ईमान ले आओ, तो उसने कहा कि क्या है मुझको कि मैं उसकी इबादत क्यों ना करूं जिसने कि मुझे पैदा किया। फातिर मतलब ये कि पैदा करना और बहुत ब्यूटीफुली उसको जो है मोल्ड करना। तो उसने मुझे खूबसूरती से पैदा किया और उसी के पास मुझे लौट के जाना है। अत्तखिज़ु मिन दूनिही आलिहा, तो मैं उसके अलावा किसी और को गॉड बना लूं, इलाह बना लूं। इन युरिदी रहमानु, और यह कि अगर रहमान इरादा करे, बिदुर्री ला तुगनी अन्नी शफाअतुम शैआ, मुझे कोई नुकसान पहुंचाने का, तो उनकी सिफारिश मुझे फायदा नहीं दे सकती। वला युनकिज़ून, और ना ही वो जो है मुझे बचा सकेंगे। इन्नी इज़ल लफ़ी दलाली मुबीन, तो अगर मैं दूसरे इलाह बनाऊं तो मैं खुली गुमराही में हूँ। इन्नी आमनतु बिरब्बिकुम, मैं अपने रब पे ईमान, तुम सबके रब पे ईमान लाया। फस्माऊन, तो मेरी बात गौर से सुनो। तो उसने प्रीच करने की कोशिश की, इन लोगों को कन्विंस करने की कोशिश की, लेकिन कौम जो थी उसने नहीं माना और उसको मार डाला, उसको कत्ल कर डाला। तो फिर क्या हुआ, कत्ल होते ही क्योंकि उसने ईमान पे उसकी वो हुआ था तो वो एक तरह से शहीद हो गया। होते ही उसने वो जो है उसको जन्नत में पहुंचाएगा। तो उसने क्या कहा, कीलत खुली जन्ना, उसे कहा गया कि तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। काला, उसने कहा या लईता, काश कौमी या लमुन, मेरी कौम जो है वो जान ले, इस बात को जानती कि मेरे रब ने मुझे जन्नत में दाखिल कर दिया। ना उसने बस ईमान लाना जो था उसके लिए एक ही जो काम था वो ही उसके लिए उसको जन्नत में पहुंचाने का बाइस बन गया। ना उसने कोई नमाज पढ़ी, ना उसने कोई रोजा रखा, उसका ईमान जो था उसके साथ उसको शहीद कर दिया गया और वो जन्नत में पहुंच गया। लेकिन जिस कौम ने उसको मारा, जिसने उसको कत्ल किया, तो उसके लिए इतना खैर खा था कि उसका दिल चाहा कि काश मेरी कौम को पता हो कि ईमान लाने के कितने फायदे हैं। तो वही कहते हैं कि इतना खैर खा जो है ना किसी ने नहीं देखा कि उसको मारा फिर भी जो है वो कौम का अच्छा चाह रहा था। बिमा गफरली रब्बी, कि मेरे रब ने मुझे माफ कर दिया। वजअलनी मिनल मुकरमीन, और मुझे इज्जत वालों में उसमें मिला दिया, उन लोगों के साथ शामिल कर दिया। वमा अंज़लना अला कौमिही मिन बादिही, तो बाद में उसकी कौम के साथ हमने कुछ और नहीं किया बल्कि मिन जुंदी मिनस समाई, उसको आसमान से कोई लश्कर नहीं भेजे। वमा कुन्ना मुंज़िलीन, और ना ही हम भेजने वाले थे, कोई उस पे नाजिल नहीं हुआ। वो कौम इस काबिल ही ना थी कि 3 उसके पास मैसेंजर्स आए थे और फिर इस बंदे ने भी समझाने की कोशिश की, अल्लाह ने इस काबिल ही नहीं समझा कि कोई उनके ऊपर इवन कोई ऊपर से लश्कर आते, बल्कि कैसे मारा उसको, इनकानत इल्ला सैहतम वाहिदा, एक जोरदार चीख थी बस। वो उसमें आता है कि जिब्रील अलैहिस्सलाम की चीख थी एक जोरदार आवाज के साथ। फ़इज़ाहुम खामिदून, और वो बुझ गए, यानी कि जैसे आग बुझती है ना, बुझते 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 बुझ जाती है, तो उनकी भी जिंदगी ऐसे ही बुझ गई। या हसरतन अलल इबाद, और हसरत है बंदों पर, मा यातीहिम मिन रसूल, कि नहीं आता उनके पास कोई रसूल मगर इल्ला कानू बिही यस्तहज़िऊन, वो उसका मजाक उड़ाते हैं। अलम यराउ कम अहलकना कबलहुम मिनल कुरून, तो क्या भला उन्होंने देखा नहीं कि उनसे पहले कितनी ही बस्तियां थीं। अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन, और बेशक वो जो है उनकी तरफ वापस नहीं लौटे। फिर वही बात है कि एक फिर बस्ती जो है वो खत्म हो जाती है और फिर ये कि वो तबाह कर दी जाती है, फिर वहां पे दोबारा से जिंदगी नहीं आती। वह कुल्लु लम्मा जमीउ लदैना मुहतरून, और ये है कि सारे के सारे जो है वो हमारे पास जो है वो प्रेजेंट होंगे, कोई भी एब्सेंट नहीं हो सकता। क़यामत के दिन सबके सब प्रेजेंट होंगे। वह आयतुल लहुमुल अर्द, और उनके लिए निशानी है जमीन में, अल मैता, वो मुर्दा होती है, फिर क्या होता है, अहयनाहा, हम उसको जिंदगी देते हैं। व अखरजना मिनहा हब्बा, और फिर हम उसमें से निकालते हैं गल्ला। फमिनहु याकुलून, और फिर वो जो है उसमें से खाते हैं।
تو یہ کہ زمین جو ہے ہر سال تم دیکھتے ہو کہ کس طرح سے وہ مردہ ہوتی ہے اور پھر تم لوگ پھر وہ زندہ ہوتی ہے. تو اسی طرح انسان کے جو سیڈز جا رہے ہیں، سارے جو باڈیز جا رہی ہیں زمین کے اندر، وہ بھی نکل آئیں گے. وَجَعَلْنَا فِيهَا جَنَّاتٍ مِّن نَخِيلٍ، اور ہم نے بنائے اس کے اندر جو ہے باغات کھجور کے، وَأَعْنَابٍ اور انگوروں کے، وَفَجَّرْنَا فِيهَا مِنَ الْعُيُونِ اور اس میں جو ہے ڈفرینٹ کائنڈس کے جو ہے چشمے جو ہے وہ جاری کیے، لِيَأْكُلُوا مِن ثَمَرِهِ تاکہ وہ کھائیں اس کے پھل، اس میں سے کھائیں. خوب میٹھے میٹھے پانی کے چشمے ہیں، پھل فروٹ ہیں ہر ویرائٹی کے، اور انسان اس میں سے کھاتا ہے. وَمَا عَمِلَتْهُ أَيْدِيهِمْ اور حالانکہ نہیں کیا اس نے کام اس کے ہاتھوں نے. یہ کام جو ہے وہ تو ایک سیڈ ڈالتا ہے، ایک چھوٹا سا بس سیڈ ڈالتا ہے. باقی سارا کام جو ہے وہ اللہ کا کام ہے کہ وہ کتنے بڑے بڑے درخت بن جاتے ہیں، کتنے سارے فروٹس نکلتے ہیں ان کے اوپر سے. تو یہ سب اللہ کا کام ہے. افلا یشکرون کیا پھر وہ اس کا شکر نہیں ادا کرتے؟ سبحان الذی پاک ہے وہ ذات، خلق الازواج کلھا جس نے کہ اتنی ویرائٹی بنائی اور پیر پیر میں بنائے، ازواج میں بنائے. مما تنبت الارض جو کہ زمین جو ہے وہ اگاتی ہے. ومن انفسہم اور یہ ہے کہ ان کے نفسوں میں بھی. تو اب یہ ہمیں پتہ ہے کہ پلانٹس جو ہیں ان میں بھی میل فیمیل ہوتا ہے. پولنز وغیرہ جو ہے وہ اس کو اڑا کے لے کے جاتے ہیں اور وہاں پہ فیمیل کے ساتھ فرٹیلائزیشن ہوتی ہے. تو بہت سارے پلانٹس میں جو ہے وہ میل اینڈ فیمیل ہے، اور ویسے بھی بہت زیادہ ویرائٹی ہے. وَمِمَّا لَا يَعْلَمُونَ اور بہت ساری ایسی چیزیں کہ وہ نہیں جانتے. ابھی ڈسکوری چینل پہ آپ جا کے دیکھیں، نئی سے نئی ویرائٹی جو ہے وہ اس میں آتی جا رہی ہے. فش کو دیکھ لیں، پلانٹس کو دیکھ لیں، کتنی جڑی بوٹی انسان کو پتہ ہی نہیں اس کے کتنے فائدے کی چیزیں، اور بھی اتنی چیزیں آ رہی ہیں کہ انسان کو پتہ ہی نہیں کہ فیوچر میں کیا کیا آنا ہے. وَآیَةٌ لَهُمُ اللَّیْلُ ان کے لیے ایک نشانی ہے رات میں. نَسْلَخُ مِنْهُ النَّهَارَ ہم جو ہے اس میں کے نکالتے ہیں دن کو، یعنی کہ ایسے جیسے وہ پردہ نہیں ہٹتا جیسے ڈراموں میں پلیز میں ہوتا ہے اسٹیج ڈرامے کا، تو اس طرح سے اس کا پردہ ہٹا دیا جاتا ہے رات کا اور سورج نکل آتا ہے اور دن چڑھ جاتا ہے. فَإِذَا هُمْ مُظْلِمُونَ اور یہ ہے کہ وہ اسی طرح اندھیرے میں داخل ہوتے ہیں، کبھی دن کبھی رات، اسی طرح سے پردے جو ہے وہ ہٹتے جاتے ہیں اور وہ دن رات میں داخل ہوتے رہتے ہیں. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَهَا اور سورج وہ جو ہے وہ تیرتا ہے، اس کے لیے جو ہے وہ ایک ٹھکانہ ہے. ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ اور یہ اندازہ ہے زبردست علم والے کا، کیسے وہ مدار میں چلتے ہیں اور اپنا پورا جو ہے وہ 24 گھنٹے میں اپنا ایک پورا دائرہ مکمل کر دیتے ہیں. اور سورج سال کا کرتا ہے، آہستہ آہستہ چل رہا ہے، اور زمین گھومتی ہے اپنے مدار کے اوپر، ریوالو ہو رہی ہے اور 24 گھنٹے پورے ہو جاتے ہیں. تو یہ سارا بہت پریسائز ہے، ذرا سا بھی چینج ہو جائے نا تو پوری دھڑم بھرم ہو جائے. بالکل ایکوریٹ طریقے سے یہ سب کچھ چل رہا ہے. والقمر اور جو چاند ہے، قدرناہ منازل اس کے لیے ہم نے مقرر کر دی ہیں اس کی منزلیں، حتیٰ عادہ کل ارجون القدیم یہاں تک کہ وہ کھجور کی سوکھی ہوئی شاخ کی طرح ہو جاتا ہے. اتنا چھوٹا سا ہو جاتا ہے، پھر بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. 24 کا چاند کتنا خوبصورت لگتا ہے، پھر ایسے ایسا چھوٹا ہوتا جاتا ہے. تو اسی طرح یہ ہے کہ انسان کی زندگی بھی ہے، کیسے انسان جو ہے وہ پورا جوانی میں 14 کا چاند ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ سوکھ جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے اور بوڑھا ہو جاتا ہے. لَلشَّمْسُ يَنبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ اور سورج جو ہے اس کو یہ جائز ہی نہیں ہے کہ وہ چاند کو پکڑ لے، اس کو سوٹ ہی نہیں کرتا. وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ اور رات جو ہے وہ دن سے پہلے نہیں آ سکتی. وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ اور سب جو ہیں اس میں تیر رہے ہیں، اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں. وَآیَةٌ لَهُمْ اور اس میں نشانی ہے ان کے لیے، أَنَّا حَمَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمْ فِي الْفُلْكِ الْمَشْحُونِ کہ ہم نے ان کی اولاد کو اس میں کشتی میں سوار کر دیا تھا. اور اس میں حضرت نوح علیہ السلام کا بھی آ سکتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام سے نسل انسانی چلی تھی اور ان کو اللہ نے بچا لیا. اور ویسے بھی جب جاتا ہے انسان کی ٹریول کرتا ہے تو پھر اپنی فیملی کو بھی لے کے جاتا ہے، اپنے بچوں کو بھی ساتھ لے کے جاتا ہے. تو یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ہے جو ہم ٹریول کرتے ہیں اور کشتی میں جاتے ہیں. تو یہ کہ ساری چیزیں کائنات جو ہے سب ہر کوئی اپنا اپنا کام کرتا ہے، دوسرے کے کام میں انٹرفیئر نہیں کرتا. بس انسان کا بس یہ ہوتا ہے کہ انسان جو ہے نا وہ دوسرے کے کام میں زیادہ انٹرفیئر کرنا پسند کرتا ہے، تو اپنا کام جو ہے نا اس کو اگنور کر دیتا ہے. وَخَلَقْنَا لَهُم مِّن مِّثْلِهِ اور ہم نے پیدا کیا ان کو انہی
उस जैसी चीजों से ही माँ यरकबून। अच्छा, और भी सवारियां ऐसी बनाई गई हैं, लाइक हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तो अल्लाह कील लगाना है, कहाँ पे जो है ये जो पट्टियां लगा रहे हैं वो कहाँ कहाँ लगानी है, पूरा अपने उसमें बनाया था। उसके बाद भी लोग बनाते रहे कश्तियां, और अल्लाह जो है उनको उसमें सवार कराता है। और अल्लाह ताला ने यहाँ पे कह दिया कि वह खलकना, और हमने बनाई लहुम में मिसले ही, उनके जैसी और बहुत सारी माँ यरकबून। तो इसमें अब नई मॉडर्न भी आ जाती है कि अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी, नई नई सवारियां आ गई, इंसान ने गाड़ी बनाई। तो ये सारी अकल जो है वो अल्लाह सुब्हाना ताला इंसान के दिमाग में डालते हैं। कैसे राइट ब्रदर्स के माइंड में डाला, एक सिंपल जहाज बना, और आज उससे कितनी वेरिएशन और स्पेसशिप सब कुछ बन रहा है। तो ये सब अल्लाह ने अकल दी है, चीजें अल्लाह ताला ने जमीन पे रख दी थी कि ये यूज करो, ये यूज करो, तो फिर इंसान ने यूज किया। वह इन नशा नुखरिकुम, और अगर हम चाहें तो गर्क करते उसको, फला सरीखा लहुम, तो ये है कि कोई उनका मददगार नहीं होगा, वलाहुम युनकज़ून, और वो बचाए भी नहीं जा सकते। तो जब चढ़े सवारियों पे खूब दुआ करें कि अल्लाह तू ही है जो इनको थामे रखता है, और तू ही इसको खैर से पहुंचाता है। सब मुसाफिर अल्लाह के सुपुर्द। इल्ला रहमतम मिन्ना, बल्कि ये हमारी तरफ से रहमत है, व मतान इलाहीन, और टेम्पररी फायदे हैं एक मुकर्रर मुद्दत तक। व इज़ा क़ीला लहुम, जब उनसे कहा जाता है इत्तकू, के डरो, मा बैना ऐदीकुम, कि जो तुम्हारे सामने है, व मा खल्फकुम, और जो तुम्हारे पीछे है, यानी कि फ्यूचर के बारे में भी अल्लाह से डर के रहो, और पिछली कौमों से भी नसीहत हासिल करो। क्यों? ताकि लअल्लकुम तुरहमुन, तुम पे रहम किया जाए। वमा तअतीहिम मिन आयतिन मिन आयाति रब्बिहिम, और नहीं आती उनके पास कोई निशानी उनके रब की तरफ से, इल्ला कानू अनहा मोरिदीन, मगर वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं करते, वो जो है उसको इग्नोर करते हैं। हालांकि हर चीज में एक निशानी है हमारे पास, हर चीज में, जिसको भी देखें अल्लाह नजर आता है, हर वाक्य में, हर हादसे में, हर अच्छी चीज में, हर बुरी चीज में, सब में देखो तो अल्लाह की कुदरत नजर आती है, लेकिन हमें उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए। वइज़ा क़ीला लहुम अनफ़िक़ू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, जब उनसे कहा जाता है कि खर्च करो जो अल्लाह ने तुम्हें रिस्क दिया है, तो देखें क्या कहते हैं, काल अल्लज़ीना कफरू, वो लोग जिन्होंने कुफर किया, वो कहते हैं लिल्लज़ीना आमनू, जिन लोगों ने, जो लोग ईमान लाए, उनसे कहते हैं अनुतिमु मन लौ यशाअल्लाहु अतमहु, अगर अल्लाह चाहता तो खुद उनको खिला देता। ये इतनी कॉमन बात है, इतने लाइक कमजोर ईमान के लोग भी, इतने मुसलमानों में भी ये कहते सुनाई देते हैं कि अल्लाह खुद क्यों नहीं खिला देता, हमें क्यों सदका देना पड़ता है, हमें क्यों ज़कात देनी पड़ती है। भाई यही तो इम्तिहान है, यही तो चीज है। इन अंतुम इल्ला फी दलालिम मुबीन, तो नहीं हो तुम मगर ये कि खुली गुमराही में हो। तो मे बी ये मुशरिकीन मुसलमानों को कहते हैं, या फिर मुस्लिम जो है उनको समझाने के लिए कहते हैं कि तुम ऐसी बातें मत करो, ये खुली गुमराही की बातें, और ये तुम लोग बिल्कुल बहक गए हो। और मुशरिकीन क्या कहते हैं, वयकूलूना मता हाज़िल वादो इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो ये वादा कब पूरा होगा। मा यंजुरूना इल्ला सहतम वाहिदा, तो नहीं वो इंतजार कर रहे मगर एक जोरदार चीख की, ताखुजुहुम, उनको वो पकड़ लेगी, वहुम यखिस्सिमून, और वो झगड़ा कर रहे होंगे। क़यामत जब आएगी अचानक ही आएगी, और इसी तरह इंसान की मौत भी जब आती है तो अचानक ही आती है, तो वो झगड़ा कर रहे होंगे। एक हदीस पाक का मफहूम है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं कैसे खुश खुरम रह सकता हूँ, उधर सूर फूंकने वाला फरिश्ता अपने मुंह में सूर ले चुका है, उसने अपनी पेशानी झुका दी है, अपना कान लगा दिया है, अब वो नुफ्ख का इंतजार कर रहा है, यानी कि बस इंतजार करे कि उसको जब हुक्म हो और वो जो है उसमें बजा दे और सब लोग जो है वो खत्म हो जाए। ये सारी चीजें, आसमान जमीन, हर कोई अल्लाह के हुक्म का इंतजार कर रहा है कि जब अल्लाह का हुक्म आएगा तो वो ये सारी जो है वो उसका बजा लाएंगी, और जमीन पे जलजले आएंगे, और आसमान जो है वो लपेट दिया जाएगा। तो ये सारे जो है वो वेट कर रहे हैं। फला यस्ततियूना तौसियतम वला इला अहलिहिम यरजून, और उनके पास इतनी भी ताकत नहीं होगी कि वो अपनी फैमिली के पास वापस जा सके, क्योंकि जरा सा इंसान को घबराहट का मौका होता है तो उसको होता है कि मैं अपने घर में जाके बच जाऊंगा, सेफ महसूस करते हैं अपनी फैमिली के साथ, अपने उसमें हाउस में आके, लेकिन उनके पास कोई टाइम नहीं होगा। वनुफिखा फिस्सूर, और फूंक दिया जाएगा सूर में, फ़ाइज़ा हुम मिनल अजदासी इला रब्बिहिम यनसिलून, और फिर वो कब्रों से निकलेंगे और भागेंगे अपने रब की तरफ, तेजी से हर ऊंचाई से जो है उतर उतर के वो भागेंगे। तो ये लास्ट सूर है,
تو اس میں جو ہے سورج جس میں قیام ہوگا، جس میں سے سب نکل کے بھاگیں گے حشر کے میدان کی طرف. قالو یا ویلنا، وہ کہیں گے ہائے ہماری کمبختی، من بعثنا من مرقدنا ھذا ما وعد الرحمن، ہائے ہماری کمبختی، کس نے ہمیں اٹھایا ہماری خوابگاہوں سے، یہ تو وہی وعدہ لگتا ہے جو کہ رحمان نے کیا تھا. وصدق المرسلون، اور رسولوں نے سچ کہا تھا. اب یہ ہے کہ ہمیں پتہ ہے کہ جب انسان برزخ کی زندگی شروع ہوتی ہے، جب قبر میں جاتے ہیں تو اس کے لیے ایک کھڑکی کھول دی جاتی ہے، چاہے وہ جنت کی ہو یا دوزخ کی. تو اب یہ ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں کہ خوابگاہ سے، کیونکہ اسکالرز یہ کہتے ہیں کہ جس سور میں سب نیند سے اٹھے ہیں تو وہ کہیں گے ہمیں سونے کی جگہ سے کس نے اٹھا دیا. انکانت الا صیحۃ واحدہ، نہیں ہے یہ مگر ایک زوردار چیخ، واحد چیخ. فاذا هم جميع لدينا محضرون، اور پھر وہ سب کے سب ہمارے پاس حاضر ہو جائیں گے. فاليوم لا تظلم نفس شيئا، آج کسی پہ ظلم نہیں ہوگا. ولا تجزون الا ما كنتم تعملون، بلکہ تمہیں وہ ملے گا، تمہیں اس کا ریوارڈ یا پھر پنشمنٹ جو بھی تم نے کام کیا اس کا بدلہ ملے گا. ان اصحاب الجنت اليوم فی شغل فاکہون، جنت کے لوگ جو ہیں ساتھی جو ہیں ان کے لیے وہ بہت شغل کا دن ہوگا، وہ اس وقت خوش ہوں گے، وہ بالکل انجوائے کر رہے ہوں گے، ان کے لیے آسانی ہو جائے گی. ہم وازواجہم، اور وہ اور ان کی جو وائفس ہیں، فی ظلال علی الارائک متکئون، اور جنت میں جب وہ جائیں گے اپنی وائفس کے ساتھ تو پھر یہ کہ وہ خوب سایوں میں ہوں گے، اچھا سا سایہ ہوگا، تختوں پہ بیٹھے ہوں گے اور تکیہ لگا کے بیٹھے ہوئے ہوں گے. لہم فیہا فاکہۃ ولہم ما یدعون، اور وہاں وہ پھل فروٹ کھائیں گے، جو بھی وہ مانگیں گے ان کو ملے گا. سلام، ان کو سلام کہا جائے گا، کس کی طرف سے؟ قولا من رب رحیم، ان کے رب جو کہ بہت رحیم ہے اس کی طرف سے ان پہ سلام کہا جائے گا. تو وہاں پہ سلامتی ہی سلامتی ہوگی. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، ایک آواز دینے والا آواز دے گا، اے جنت والو، تمہارے لیے طے ہو گیا کہ تم صحت مند رہو گے، کبھی بیمار نہ ہوگے، تم زندہ رہو گے، کبھی موت نہ آئے گی، تم جوان رہو گے، کبھی بوڑھے نہیں ہوگے، تم خوشحال رہو گے، کبھی مصیبت نہ آئے گی تم پر. تو بس یہ ہے کہ عیش ہی عیش ہوں گے، انسان اتنا سکون میں آ جائے گا اور اللہ تعالیٰ سے کبھی ناراض نہیں ہوں گے. دوسری طرف وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اے مجرموں تم آج علیحدہ ہو جاؤ، چھانٹی ہو جائے تمہاری. الم عہد الیکم، کیا نہیں وعدہ لیا تھا تم سے، یا بنی آدم، اے آدم کے بچوں، ان لا تعبدوا الشیطان، کہ تم شیطان کی عبادت مت کرنا. کیوں؟ انہ لکم عدو مبین، کیونکہ وہ تمہارا ظاہری دشمن ہے، تمہارا کھلا دشمن ہے. وَأَنِ اعْبُدُونِی، اور میری عبادت کرنا، اللہ نے کہا تھا میری عبادت کرنا. ھذا صراط مستقیم، یہ سیدھا راستہ ہے. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْکُمْ جِبِلًّا کَثِیرًا، اور وہ تم میں سے بہت بڑے بڑے گروہ جو ہے ان کو بھٹکا کے لے گیا. أَفَلَمْ تَکُونُوا تَعْقِلُونَ، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ جبلن جیسے جبال ہوتا ہے، بڑے بڑے ماؤنٹینز، تو یہ ہے کہ بہت زیادہ اکثریت وہ لے گیا. ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ شیطان نے اللہ عز و جل سے کہا، مجھے تیری عزت اور جلال کی قسم، میں تیرے بندوں کو اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کے جسم میں روح رہے گی. تو اللہ عز و جل نے فرمایا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا، مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم، جب تک وہ مجھ سے معافی مانگتے رہیں گے میں بھی انہیں معاف کرتا رہوں گا. اللہ میں معاف کرتے. ہذہ جہنم التی کنتم توعدون، یہ وہ جہنم ہے جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا. اصلاح الجوم، اب اس میں جلو، اس میں داخل ہو جاؤ جلنے کے لیے. بما کنتم تکفرون، جو تم کفر کرتے تھے. اللہ اجرنا من النار. الجوم نختم علی افواہہم، آج کے دن ان کے منہوں پہ جو ہے وہ مہر لگا دی جائے گی. وتکلمنا ایدیہم، تو ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے، ہاتھ بتائیں گے کہ ہم کیا آن کرتے تھے، کیا آف کرتے تھے، کیا کیا غلط کام کرتے تھے. وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، اور یہ کہ ان کے جو پاؤں ہیں وہ گواہی دیں گے کہ ان سے ہم چل کے کہاں گئے، غلط جگہ پہ گئے تو پاؤں گواہی دیں گے. بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، بوجہ اس کے جو وہ کمائی کرتے تھے. وَلَوْ نَشَاءُ لَطَمَسْنَا عَلَىٰ أَعْيُنِهِمْ، اگر ہم چاہیں تو ہم ان کی آنکھوں کو مٹا ڈالیں. یہ تمس ایسے ہوتا ہے کہ جیسے ہلکا سا نشان رہ جاتا ہے، جیسے ربڑ سے مٹاتے ہیں نا، اچھے سے نہیں مٹتا، نشان رہ جاتا ہے کہ کوئی چیز مٹائی گئی ہے. تو اگر ہم چاہیں تو ان کی آنکھیں اس طرح سے مٹا دیں.
فاستبقوا الصراط، اور یہ ہے کہ وہ اگر جب چلیں گے صراط پہ، راستے پہ، یعنی پولیس صراط پہ بھی چلیں گے تو فَأَنَّا يُبْصِرُونَ، تو کہاں سے وہ دیکھ پائیں گے؟ ان کے پاس آنکھیں ہی نہیں ہوں گی کہ وہ دیکھ پائیں. وَلَوْ نَشَاءُ، اور اگر ہم چاہیں، لَمَسَخْنَاهُمْ عَلَىٰ مَكَانَتِهِمْ، تو ہم ان کو مسخ کر دیں ان کی جگہوں پہ. فَمَا اسْتَطَاعُوا مُضِيًّا وَلَا يَرْجِعُونَ، تو ان میں اتنی بھی اسٹرینتھ نہیں ہوگی کہ وہ چلیں اور نہ ہی وہ لوٹ سکیں گے. مطلب جہاں پہ ہیں وہیں پہ وہ ٹک کے رہ جائیں گے، اور ان کے پاس کوئی اسٹرینتھ نہیں ہوگی کہ وہ اپنا بچاؤ کر سکیں اور وہ جو ہے اپنے آپ کو دوسری جگہ پہ لے کے جا سکیں. حدیث پاک کا مفہوم ہے قیامت کے دن جب تم لوگ پیش ہوگے تو تمہارے منہ پہ مہر لگا دی جائے گی، اور سب سے پہلے جو چیز بولے گی وہ ران اور ہتھیلی ہوگی. یہاں کا گوشت پہلے بولنا شروع کرے گا، پوری باڈی بولے گی سبحان اللہ. قیامت کے دن ایک شخص آئے گا اور کہے گا اے میرے رب، میں تجھ پر، تیری کتابوں پر، تیرے رسولوں پر ایمان لایا، اور میں نے نماز پڑھی، اور جس قدر ہوگا اپنی نیکی کی تعریف کرے گا. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا ہم ابھی تیرے خلاف گواہ بھیجتے ہیں. پھر اس کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی. اس کی ران، گوشت، ہڈیوں سے کہا جائے گا بولو. پھر اس کی رگ، اس کا گوشت، اس کی ہڈیاں اس کے اعمال کی گواہی دیتے ہوئے بولے گی. تو انسان اپنی باڈی کو عجیب سے دیکھے گا کہ تم لوگ بول رہے ہو، تمہیں ہی آگ میں ڈالا جائے گا، تمہیں جلنا پڑے گا. لیکن وہ اللہ تعالیٰ کے جو ہے، اللہ کے اوبیڈینٹ ہیں. یہ ہماری نہیں ہے باڈی، یہ اللہ نے دی ہے، اللہ کی امانت ہے جو بولے گی. تو اس کا ہم اتنا کرتے ہیں، تو اس کو جلنے سے ہمیں بچانے کے لیے وہ اعمال کرنے چاہیے کہ یہ دوزخ میں جانے سے بچ جائے. وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ، تو جس کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں تو پھر یہ ہے کہ الٹا کر دیتے ہیں. پھر خلقی، اس کی تخلیق میں، اس کی ساخت میں. افلا یعقلون، کیا وہ عقل سے کام نہیں لیتے کہ کس طرح تم دنیا میں کتنے بے بس ہو جاتے ہو جب اولڈ ہو جاتے ہو. دل بھی چاہے تو نہ موومنٹ ہوتی ہے، نہ بھاگ سکتے ہو، نہ تیز تیز چل سکتے ہو. اور یہ ہے کہ ابھی تم کتنے بے بس ہو جاتے ہو، تو سوچو آخرت میں کیا ہوگا. وما علمناہ شعرا، اور ہم نے اس کو شاعری نہیں سکھائی. یہ تمہارے صاحب جو ہیں یہ شاعر نہیں ہے. وما ينبغي له، یہ تو چیز ان کو سوچ ہی نہیں کرتی. ان ہوا الا ذکر و قرآن مبین، ایکچولی یہ جو ہے یہ ذکر ہے، نصیحت ہے، اور کھلم کھلا قرآن ہے. لینذر من کان حیا، تاکہ ڈرائے اس کو جس کا کہ دل زندہ ہے، جو کہ زندہ ہے. وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور ایکچولی کافروں پہ جو ہے وہ ثابت ہو جائے گا کال کہ وہ دوزخ میں جائیں گے. جو اس کو جھٹلائے گا، جو قرآن کو نہیں مانے گا، اس کو فالو نہیں کرے گا، تو وہ دوزخ میں جائے گا. اولم جرو انا خلقنا، کیا وہ دیکھتے نہیں کہ بے شک ہم نے پیدا کیا، لہم مما عملت ایدینا، ان کے لیے جو بنایا ہمارے ہاتھوں نے. تو اللہ نے یہ ساری چیزیں انسان کے فائدے کے لیے دی. کیا؟ انعامن، اللہ نے مویشی دیے. فہم لہا مالکون، وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے مالک ہیں. وہ کہتے ہیں میری شیپ ہے، یہ میرا گھوڑا ہے، یہ میری وہ ہے. سب اللہ نے دیا ہے. وَذَلَّلْنَاهَا لَهُمْ فَمِنْهَا، اور اس نے ان کو ان کے لیے بالکل جو ہے متی کر دیا، بالکل سبمیشن میں ہوتے ہیں، بہت ہی سافٹ سے، کیوٹ سے ہوتے ہیں. تو پھر وہ فَمِنْهَا رَكُوبُهُمْ، وہ ان پہ سواری کرتے ہیں. وَمِنْهَا يَأْكُلُونَ، اور وہ ان کو کھاتے ہیں. اگر سوچیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر وہ خصلتیں ہوتی جو شیر اور چیتے میں ہوتی ہیں، تو وہ کہاں ان کے قابو میں آتے، لیکن اللہ نے ان کے متی کر دیا. they're so easy to handle. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ، اور اس میں نفع رکھتی ہے اور پینے کی چیزیں، دودھ رکھتی ہے. دودھ جو ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسند تھا، اور اس میں اتنے زیادہ فائدے ہیں. افلا یشکرون، کیا پھر وہ شکر نہیں ادا کرتے. وَاتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ آلِهَةً، اور انہوں نے بنا لیا اللہ کو چھوڑ کے دوسرے الہ. لَعَلَّهُمْ يُنصَرُونَ، کہ شاید کہ وہ مدد کریں گے. لا یستطیعون نصرہم، وہ ان کی مدد نہیں کر سکتے. وہم لہم جند محترون، اور وہ تو خود جو ہے ایک ان کے لیے لشکر ہے حاضر کیے ہوئے. یعنی الٹا ان کو اپنے گاڈز کو انہوں نے جو ان کو سنبھالنا پڑتا ہے، مندروں کو صاف کرنا پڑتا ہے، گاڈز کے کپڑے بدلنے پڑتے ہیں، ان کی جیولری کو جھاڑنا پڑتا ہے. تو یہ تو الٹا ان کے اوپر مصیبت ہے. فلا یحزنک قولہم، تو نہ غمگین کرے تمہیں ان کی بات. انا نعلم، بے شک ہم جانتے ہیں، ما یسرون، جو وہ چھپاتے ہیں، وما یعلنون، اور جو وہ اعلان کرتے ہیں. اولم جرا، اولم یر الانسان، تو کیا بھلا انسان نے نہیں دیکھا، انا خلقناہ من نطفہ، کیسے اس کی پیدائش ہے ایک چھوٹے سے ڈراپ سے.
फाइदा हुआ खसीम मुबीन, तो ये है कि वो कितना झगड़ालू हो जाता है, खुल्लम खुल्ला झगड़े करता है। जब भी झगड़े करने को दिल चाहे ना, तो सोचें कि मेरी पैदाइश कैसे हुई है। एक वाटर का ड्रॉप है जिससे मैं पैदा हुआ हूँ, और कहाँ मैंने जाके मिल जाना है मट्टी में, तो क्या झगड़े करने। तो इसलिए लड़ाई झगड़े को अवॉइड करना चाहिए कि कुछ भी नहीं रखा, मैं हूँ क्या, मेरी औकात ही क्या है। तो इंसान जो है वो सोच लिया करे। वह दरअसल ना मसल, और ये है कि हमारे एक जो है हमने एग्जाम्पल बयान की, वह नसिया खल्कहू, और ये है कि वो भूल जाते हैं अपनी पैदाइश को। हमारे लिए जो वो एग्जाम्पल्स बयान करना शुरू कर देता है, अल्लाह के लिए बातें इतनी करते हैं, अल्लाह के बारे में ऐसी ऐसी लंबी छोड़ता है, लंबी लंबी बातें करता है, और ऐसे ऐसे एग्जाम्पल्स देता है, अपनी पैदाइश को भूल जाता है कि मेरी औकात ही क्या थी। काला, और कहता है मैं योशिल इजामा वहिया रमीम, के कौन जिंदा करेगा जब हड्डियां हो जाएंगी और चूर चूर हो जाएगी वो सीधा हड्डियां। कुल, आप उनसे कह दीजिए, युहयी हल्लज़ी, कि वो ही उनको दोबारा जिंदगी देगा, अंशाअहा अव्वल मर्रा, जिसने के उनको पहली दफा पैदा किया था। वह हुआ बिकुल्ली खल्किन अलीम, और वो हर तरह की जो पैदाइश है उसको वो जानने वाला है, उसको पता है कि कब कितने अरसे के बाद किसी को पैदा करना है। वो तो वो जात है, अल्लज़ी जअल लकुम, जिसने तुम्हारे लिए बनाए, मिन शजरिल अख्तरी, एक सरसब्ज दरख्त में से, नारा, आग, यानी कि इनके दो दरख्त थे, एक अफार और एक मर्ख। इनमें से क्या था कि ये ग्रीन इनकी ब्रांचेस होती थी, ये नहीं कि सूखी सूखी हो, तो सूखी चीज को तो आग लग जाती है। ग्रीन बुशेस में से, उसमें से को जब पत्थर पे करते थे तो उसकी आग निकल आती थी। फाइदा अंतुम मिन्हु तूकिदून, तो फिर ये है कि क्या तुम हो जो कि उसको जलाते थे। तो यानी कि ये अल्लाह ने ऐसी चीज इंसान के फायदे के लिए बना दी कि इंसान उसको यूज करे, और जब ये जाते हैं इसमें सहराओं में जाते हैं और पहाड़ों पे रहते हैं, तो फिर इसको यूज करके आग जलाते हैं। तो अल्लाह की ये भी एक आयत में से है। अवलैसल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द, क्या उन्होंने देखा नहीं कि वो जात जिसने के आसमानों को भी बनाया है और जमीन को भी कादिरिन, इस बात पे कुदरत रखती है, अल्लाह अन यखलुका मिसलहुम, कि वो जो है पैदा करे उनकी मानिंद, और भी बना सकता है अल्लाह ताला, और भी मखलूक बना सकता है। देखिए कितनी रिसर्च हो रही है, पता नहीं एलियंस भी आते हैं यहाँ पे, और वो जो है बहुत वीडियोस है इस पे कि एलियंस जो है उन्होंने विजिट किया अर्थ को। तो अल्लाह आलम, भला क्यों नहीं, वहुवल खल्लाकुल अलीम, वो बहुत माहिर खल्क करने वाला है, खल्लाक है, बहुत ही ज्यादा माहिर जो है वो खालिक है। इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैया, उसने तो जब भी किसी अमर का इरादा करना है, कोई इरादा करना है, तो क्या कहना है, अन यकूल लहू, उसके लिए उसे इतना कहता है, कुन, हो जा, फयकून, तो वो हो जाती है। इट्स सो इजी फॉर अल्लाह सुब्हान ताला। फसुबहान अल्लाजी, और बस पाक है वो अल्लाह, बियादे ही मलकूत, जिसके हाथ में सारी बादशाहत है, कुल्ली शैन, हर चीज की, व इलैही तुरजाऊन, और वो उसी की तरफ तुम्हें लौट के जाना है। अल्लाह ताला जो है एक कौन कहते हैं तो काम हो जाता है। अल्लाह ताला के नाम जो है वो मुजीब, करीब, ये सारे नाम लेके खूब दुआएं किया करे। अल्लाह ताला जो है वो सबकी दुआएं कबूल करे, सबके करीब इंशाल्लाह। सूरत साफात, ये जो है साफात मतलब जैसे सफ बनाना होता है, तो मक्की सूरत है। अल्लाह ताला कहते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्साफाति सफ़ा, कि कसम है सफ़े बनाने वालों की, जिस तरह के सफ बनाई जाती है। तो ये फरिश्ते यानी कि जो स्टैंडिंग आर्मी है, हर वक्त तैयार है, सफ़े बना के खड़े हैं कि कब अल्लाह का ऑर्डर आए और हम जो है उसको अमल करने के लिए निकल भागे। तो वो जो है कि हर वक्त तैयार है। तो इससे हमारे लिए भी वो है कि हम भी हर वक्त ऑर्गेनाइज्ड रहें, हर वक्त जो है स्टैंड बाय रहें, कि जैसे ही कोई आए, जैसे अभी माशाल्लाह ये लोग बात कर रहे थे कि वो उसके लिए अफ्तारी के लिए और उसके लिए एतिकाफ वालों के लिए करना है, तो माशाल्लाह उस्मान ने भी फौरन कह दिया मुझे ग्रुप में डालें। तो हर वक्त तो तैयार रहते हैं कि हमें कोई मौका मिल रहा है, कोई नेकी का काम हो रहा है, या मैंने भी हिस्सा डालना है इसमें, मेरा भी हिस्सा इसमें डालें, तो हर वक्त वो तैयार रहते हैं कि हम नेकियां इकट्ठी कर लें। तो हमें फरिश्तों से सीखना चाहिए, और फरिश्ते जो हैं वो सफ बनाते हैं। हमें तो अभी तक सफे नहीं बनानी आती, जब मस्जिद में जाते हैं तो हमारे नहीं होता। अब तो खैर कोरोना ने थोड़ा सा हमें वैसे ही कर दिया कि हमने कंधे नहीं मिलाने और थोड़ा डिस्टेंस रखते हैं, लेकिन ये कि जब ये नहीं था तब भी हमें इतने सालों तक हमें सफे नहीं बनानी आती थी, कि हम जिसके साथ कंधा जोड़ो वो बंदा दूर होना शुरू हो जाता था कि नहीं नहीं मुझसे मत जोड़ो।
तो पता नहीं होता था कि सफ बनानी है, कंधे से कंधे जोड़ना है और साथ साथ खड़े होना है। तो ये है कि क्योंकि सफों में जो है बीच में गैप्स नहीं होने चाहिए, वरना शैतान आ जाता है, और उस बंदे के लिए बहुत अजर है जो कि सफ को पूरा करता है। अब चले ठीक है, आजकल आप लोग कंधे नहीं जोड़ रहे, लेकिन फिर भी थोड़ा सा गैप देखें तो उसको फिलअप करने की कोशिश करें कि मतलब उसमें चले जाएं, चाहे कंधे ना जोड़े आजकल के हिसाब से। तो एहतियात है ना। तो बहरहाल फरिश्त कसम है फरिश्तों की, फजाजिराती जजरा, और डांटने वालों की जबकि सख्त डांट, जजरा यानी कि सख्त डांटा। तो अच्छा, यानी कि ये वो फरिश्ते हैं कि वो डांटते हैं, जैसे किसी बस्ती पे अजाब लेकर आते हैं, या जब मलकुल मौत के साथ जब जाते हैं और जो काफिर की जान निकलती है तो उसको वहीं पे डांट पड़नी शुरू हो जाती है। और फिर एक ये भी आता है कि जैसे ये बादलों को हंकाते हैं, बादलों को एक जगह पे इकट्ठे करते हैं, तो ये जो आवाज आती है तो ये फरिश्ता जो है उसको डांट रहा होता है। तो अल्लाह आलम, ये गैब की बातें हमें इसके बारे में इतना पता चलता है कि वो भी बादलों को भी जानते हैं। फतालियाती जिक्रा, और ये है कि वो तिलावत करने वालों की कुरान को और जिक्र को, यानी कि जब वो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास या उनके पास वही जब लेकर आते हैं तो उनके साथ कई दफा बहुत सारे फरिश्ते भी आते हैं। तो उन फरिश्तों की भी कसम, जैसे सूरत अन्नाम में हमने पढ़ा था ना कि जब वो आए थे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम, तो उनके साथ 70,000 फरिश्ते भी आए थे। तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उनके दिल के ऊपर डाला था। तो ये है कि वो जो जिक्र लेकर आते हैं, तो ये सारी कसम खा के अल्लाह ताला ने इस तरह की जो मुअन्नस चीजों की जो आती, जिसमें आता ना इनमें मुअन्नस होता है, तो इस तरह की कस्में कोई 4-5 दफा में आएगी कुरान में ना। सूरत आदियात भी हम पढ़ते हैं, तो इस तरह से कुछ इकट्ठी आती है मुअन्नस, इस तरह से चीज आती है, और फिर उसके बाद जो है अल्लाह ताला उनकी कसम खाते हैं, और फिर उसको उसके बाद जवाब कसम आता है। अब इसमें जो है फरिश्तों के लिए आ रहा है, लेकिन फरिश्ते जो है इनमें मुअन्नस क्यों यूज किया है? क्योंकि ये छोटे ग्रुप्स की बात की है, क्योंकि छोटा ग्रुप होता है उसके लिए भी मुअन्नस का सीगा यूज किया जाता है, क्योंकि आगे जब हम देखेंगे फरिश्ते जब अपने बारे में बात करते हैं तो वो मुजक्कर का सीगा यूज करते हैं, लेकिन ये स्मॉल ग्रुप्स हैं तो इसलिए इनके लिए जो है ना मुअन्नस का सीगा यूज किया गया है। अब ये कसम खा के सफे करने वाली फरिश्तों की, और जो डांटने वाले फरिश्ते हैं और जो जिक्र को लेकर आते हैं, उन फरिश्तों के जो है कसम खा के क्या कहा, जवाब कसम क्या है, इन्ना इलाहकुम लवाहिद, कि तुम सबका जो अल्लाह है, इलाह है, माबूद है, वो एक ही है। किसी के साथ ये फरिश्ते जो है ये अल्लाह की बेटियां नहीं है, ये अल्लाह के बंदे हैं, अल्लाह की स्टैंडिंग आर्मी है, अल्लाह को जरूरत नहीं है, लेकिन ये कि अल्लाह ताला ने इनको बनाया है कि ये कुछ काम करते हैं, लोगों के साथ अटैच होते हैं और बहुत सारे अल्लाह के काम करते हैं, लेकिन ऑल्दो अल्लाह ताला इनके बगैर भी काम कर सकते हैं, लेकिन ये अल्लाह ताला की एक स्टैंडिंग आर्मी है। रब्बुस समावाति वल अर्द, वो तो रब है आसमानों का और जमीन का, वमा बैना हुआ, और जो उनके दरमियान है, वह रब्बुल मशारिक, और वो मशरिकों का रब है, यानी कि मगरिब का रब नहीं, ये कहा यहाँ पे ईस्ट का, क्योंकि हर दिन सूरज एक नई एंगल से आता है, और अगर आप देखें गर्मी सर्दी में भी आपको लगता है कि सूरज का एंगल चेंज हो गया, और एक तरफ का जो मशरिक होता है वो दूसरी जगह का मगरिब भी होता है। तो ये जो है रब जो है वो सब मशारिक है, और वैसे भी मशरिक जो है वो एक तरह से उम्मीद की जगह होती है ना, सूरज निकलता है, बहुत से काम शुरू होते हैं, हर दिन एक नई उम्मीद लेके आता है कि इस दिन हम बहुत सारे अच्छे काम करें, बहुत सी नेकियां उसमें इकट्ठी करें, तो क्यामत के दिन जब हमारा बुक ऑफ डीड जब खोला जाएगा तो उसमें इतनी सारी नेकियां एक दिन में होंगी। तो एवरी डे इज ए गिफ्ट, हर दिन खुश होना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। इन्ना ज़य्यना समा दुनिया बिज़ीनती निल कवाकिब, और हमने जो है मुज़य्यन किया दुनिया के आसमान को, यानी फर्स्ट आसमान जो है उसको कवाकिब से, सितारों से, रोशन सितारे, कई लोग इसको प्लैनेट्स भी कहते हैं, कि बहुत चमकते हुए सितारों से। वह हिफ्ज़म मिन कुल्लि शैतानी मारिद, और इसकी हिफाजत की हमने हर तरफ से शैतान से, जो कि सरकश है, मारिद होता है मर्द भी, जैसे वो रूट लेटर्स यही आते हैं, तो मारिद सरकश शैतान से। हाँ, कोई भाई सुने तो ये नहीं मतलब हम उनके अगेंस्ट बातें कर रहे हैं, मतलब ये कि वैसे रूट लेटर सेम ही है। ला यसम्माऊना इलल मलई आला, और ये है कि नहीं कान लगा के सुनते वो मगर ये कि फरिश्तों की तरफ। हाँ, तो ये जो जिन होते हैं ये सुनते हैं, क्योंकि इनको ये बातें वो लेनी होती थी ना, सुनगुन लेके तो काहिनों के पास आना होता है, तो ये फरिश्तों की जो बातें होती है उसको गौर और फिक्र से
वो सुनते, मतलब जब सुनते, ये अब हम देखते हैं अंदाजे बयान ऐसे कि वो नहीं सुनते, यानी कि वो एक्चुअली जब सुन लेते हैं तो क्या होता है उनके साथ, वयुक जफूना, तो वो ये कि फेंके जाते हैं बिल्कुल जानिब, उनके ऊपर हर तरफ से अटैक हो जाता है। जैसे ही वो सुनते हैं कोई बात तो उनके ऊपर अटैक हो जाता है। खासतौर पे जब कुरान आ रहा था, बहुत पाबंदियां थी, बहुत ज्यादा पहरा था, तो उन पे हर तरफ से पहरा आ जाता है दुहूरन, और सख्त जिल्लत के साथ वो वहां से भगाए जाते हैं। वलहुम अजाबु वासिब, और उनके ऊपर जो है मुसलसल अजाब आता है। वन आफ्टर द अदर वो अजाब आता है कि भागो यहाँ से, क्योंकि उनको वही की कोई चीज उन तक नहीं पहुंचनी थी। इल्ला मन खतिफल खतफता, और ये है कि अगर कोई उचक कर ले जाता है, फअतबाहु शिहाबुन साकिब, तो फिर ये कि उसके पीछे जो है वो एक अंगारा लग जाता है चमकता हुआ। साकिब जो है वो रेड, बिल्कुल रेड चमकता हुआ अंगारा लगता है, शिहाब जो है वो अंगारा, तो वो उसको भस्म कर देते थे। इनके पास उस वक्त वो पॉसिबल ही नहीं था कि कुछ लेकर चले जाते कि क्या वही आ रही है। फस्तफ्तिहिम अहुम अशद्दु खल्कन, तो आप इनसे पूछिए, इनसे फतवा लीजिए कि क्या वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, खलकन ज्यादा शदीद है पैदाइश में, अम मन खलकना, या जो हमने पैदा किया। तो इंसान की तो कोई हैसियत ही नहीं है जो इतनी बातें अल्लाह को बनाता है। हमने तो इतनी बड़ी बड़ी चीजें, सूरज, चांद, सितारे, आसमान, ये चीजें बनाई हैं, वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग चीजें हैं। इन्ना खलकनाहुम मिन तीन, इंसान को तो हमने मिट्टी से बनाया है, तीन लाजिब, जो कि चिपकने वाली मिट्टी है। हमने किया था ना, तुराब, तुराब से तीन, तीन से तीन लाजिब, फिर आगे सलसाल। तो ये इस तरह से इसकी स्टेजेस ऑफ क्रिएशन है। तो वो लाजिब होता है जब थोड़ा सा ऑर्गेनिक मैटर इसमें आ जाता है। तो जब सिर्फ तीन जो थी वो सिर्फ गीली मिट्टी थी, पानी के साथ मिक्सअप थी। अब कुछ और ऑर्गेनिक मटेरियल इसमें आ गया, तो ये तीन लाजिब बन गए, चिपकती हुई मिट्टी। तो तुम्हारी औकात ही क्या इंसान, तो बल अजिबता, लेकिन ये है कि तुम हैरान होते, नबी पाक से कहा जाए कि तुम हैरान होते हो, वजसखरून, और वो मजाक उड़ाते हैं। मतलब अब कोई भी शऊर वाला इंसान जो है वो हैरान होता है कि जब लोग मजाक उड़ाते हैं अल्लाह ताला का, जन्नत का, दोजख का, तो इंसान हैरान होता है, इनको डर नहीं लगता? कैसे कैसे ऐसी बातें कर लेते हैं, कैसे कैसे जोक्स बनाए हुए मुसलमानों ने कि जन्नत के और दोजख के, और कैसे आराम से कह देते हैं हमें दोजख में जाना है, बड़े एक्टर्स एक्ट्रेसेस वहां पे होंगे। ये कोई बातें करने की इतनी ऐसे आराम से के मुंह से निकल जाती है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जाए कि आप हैरान होते हो, मजाक उड़ाते हैं इन बातों का। एक हदीस पाक का मफहूम है कि अल्लाह ताला ने सारी तखलीक से एक मुट्ठी भरी उससे आदम को पैदा किया। यही वजह है कि औलाद आदम जमीन की मिट्टी की नौयत के मुताबिक पैदा हुए हैं। कोई सुर्ख, कोई सफेद, कोई स्याह, किसी की रंगतें उसके दरमियान की हैं। कोई नरम है, कोई सख्त है। जैसे मिट्टी भी कहीं नरम होती है, कहीं सख्त होती है। कोई खबीस है तो कोई तैयब है। तो ये है, किसी की अच्छी नेचर होती है तो कोई बुरी तबीयत होती है। तो ये कि वैरायटी है। और वैसे हमने पर्सनालिटी के हिसाब से फिर हमने पढ़ा था ना कि अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी फितरत पे पैदा किया, लाइक फितरत अल्लाह दी है उसको, ठीक है, अल्लाह की फितरत दी है, और उसमें सारी अच्छाइयाँ होती है। बेबी जो होता है बहुत मासूम होता है, उसमें सब कुछ अच्छा होता है। फिर डिपेंड कि किन हालात से गुजरा, क्या क्या उसमें हुआ, तो फिर ये कि उसकी तबीयत में फर्क आना शुरू हो जाता है। वरना बच्चे, अल्लाह की फितरत बहुत प्यारी है, गिविंग होते हैं, नेक होते हैं, सबका अच्छा चाहते हैं। फिर माँ बाप अगर झूठ बोलते हैं तो बच्चा भी झूठ बोलने लग जाता है। अगर वो उसको गुस्से से पालते हैं तो उसके अंदर भी गुस्सा आ जाता है। तो इसलिए बच्चे की जैसी तरबियत करनी है ना, तो फिर अपने को पहले वैसा बनाए। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा नरम तबीयत का हो, तो ये नहीं कि आप उसको गुस्से से पालें। अगर आप उसको नरमी से पालेंगे तो वो भी फिर नरम तबीयत का होगा। अब चाहते हम ये कि बच्चे हमारे साथ जो है ना नरमी से पेश आए, वो करें, लेकिन हम सोचे कि हमने अगर उनको सख्ती से किया है, गुस्से से पाला है, तो फिर बड़े जब स्ट्रांग हो जाएंगे तो वही चीज हमारे ऊपर वापस पलटा देते हैं। तो इसलिए जिनके बच्चे छोटे हैं उनको बहुत सब्र से पालें, तो वो भी फिर ये कि आपके साथ सब्र का मामला करेंगे इंशाल्लाह। तो वह इदा ज़ुकिरू ला यज़कुरून, और जब वो नसीहत किए जाते हैं तो वो नसीहत नहीं पकड़ते। वह इदा रअऊ आयतन यस्तस्खिरून, और जब वो देखते हैं कोई निशानी तो उसका मजाक उड़ाते हैं। वकालू, और वो कहते हैं, इन हाजा इल्ला सिहरुम मुबीन, नहीं है ये कुछ मगर ये है कि खुल्लम खुल्ला जादू है। आइदा मितना व कुन्ना तुराबा, क्या जब हम मर जाएंगे और मट्टी हो जाएंगे, व इदामा, और हड्डियां हो जाएंगे, आ इन्ना लमबूसून, क्या हम दोबारा उठाए जाएंगे? अच्छा, हम अब आबाउल अव्वलून, हमारे पहले जो आबाउजात गुजर गए, सेंचुरी से हमारे दादा पर दादा जा चुके, वो भी सारे उठ जाएंगे। कुल
آپ ان سے کہہ دیجیے نام یس ہاں وانتم داخرون اور اس دن تم ہیوملیٹ ہو کے آؤ گے بالکل بے بس ہو کے آؤ گے بالکل ذلیل و خوار ہو کے آؤ گے فانما ہی زجرۃ واحدہ اور وہ ایک ہی زوردار جھڑکی ہوگی ایک ہی زوردار آواز ہوگی فاذا هم ينظرون اور تم دو دفعتاً وہ دیکھ رہے ہوں گے ایک دم قبروں سے نکلیں گے ادھر ادھر دیکھیں گے ہو کیا رہا ہے ابھی کیا نا زاجی رات جو ڈانٹتے ہیں فرشتے تو زجرہ ایک زوردار ڈانٹ ہوگی وقالو اور وہ کہیں گے یا ویلنا افسوس ھذا یوم الدین یہ ہے بدلے کا دن ھذا یوم الفصل یہ ہے ہمارا فیصلے کا دن الذی کنتم بہ تکذبون جس کو تم جھٹلاتے تھے تب ان کو ہوش آئے گا او رسول یہ کہتے تھے اور پھر آپس میں باتیں کریں گے یا فرشتے ان کو بتائیں گے کہ آج فیصلے کا دن ہے اللہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں لے جائے احشر الذین ظلموا گھیر لاؤ ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا وہ ازواجہم اور ان کے ساتھیوں کو ان کے فیملی ممبرس کو یا پھر یہ کہ جو بھی ساتھی ان کے ساتھ لائک مائنڈیڈ جو تھے نا کئی دفعہ تو ایک گھر میں رہتے ہوئے بھی میاں بیوی کی سوچ بہت فرق ہوتی ہے لیکن ازواج وہاں پہ کون ہوں گے جو کہ سیم مائنڈیڈ لوگ ہوں گے وما کانوا یعبدون اور ان کو بھی لے آؤ جن کی وہ عبادت کرتے تھے من دون اللہ اللہ کو چھوڑ کے فہدوہم الی صراط الجحیم اور ایسے کافروں کو راستہ دکھا دو دوزخ کا وقفوہم وہ وہاں پہ ٹھہرو ان کو ٹھہرو ابھی پہلے ان سے کچھ کوشچننگ کرنی ہے ابھی وقفوہم ان کو ٹھہراؤ انہم مسئولون ان سے کچھ پوچھا جائے گا اب یہ ہے کہ سورۃ رحمان نے پڑھا کہ پڑھیں گے آگے بھی کہ ان سے سوال جواب نہیں کیا جائے گا اور ان کو مجرم جو ہے وہ پہچانے جائیں گے اپنے چہروں سے تو یہ اب یہاں کہا جا رہا ہے کہ ان کو روکو پہلے ان سے کوشچننگ ہوگی ان کو پوچھا جائے گا تو یہ کہ ڈفرینٹ سٹیجز ہیں جیسے وہ اٹھیں گے ان کے چہروں پہ ہوائیاں اڑی ہوں گی ان کو پتا ہوگا ہم کیا لے کر آئے ہیں اس وقت ان سے نہیں پوچھا جائے گا کیونکہ ان کو پتا ہوگا ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہوگا آگے جائیں گے تو پھر ان سے سوال جواب کیا جائے گا دیز آر ڈفرینٹ سٹیجز آف اس ڈیٹ پہ کیا ہوگا مالکم لا تناصرون کیا بات ہے آج ایک دوسرے کی ہیلپ نہیں کرتے ہو دنیا میں تو بہت اکٹھے تھے بل ہم الیوم مستسلمون بلکہ وہ آج کے دن جو ہے وہ سب کے سب فرما بردار ہیں تو سب جو ہیں اس دن اوبیڈینٹ ہو جائیں گے وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ اور پھر وہ ایک دوسرے کی طرف متوجہ ہوں گے پھر ایک دوسرے سے کوشچن کریں گے قالو وہ کہیں گے انکم کنتم تأتون عن الجمین پھر وہ اپنے لیڈرز کو پوچھیں گے کہ تم دنیا میں جو ہے رائٹ ہینڈ سے ہماری طرف آتے تھے یعنی کہ تمہارے پاس پاور تھی ہم تمہیں فالو کرتے تھے تو کیا آج کچھ تم ہماری ہیلپ کر سکتے ہو قالو بل لیڈرز کہیں گے بلکہ بل لم تکونوا مؤمنین وہ کہیں گے ہمیں نہ آج کو ہمارا پیچھا چھوڑو تم خود ہی نہیں ایمان لاتے تھے ہماری باتیں نہیں تم مانتے تھے تمہیں خود ہی جو ہے نا اسلام سے الجھن ہوتی تھی تم خود ہی فالو نہیں کرتے تھے وما کان لنا علیکم من سلطان تو آج جو ہے ہمارے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے بل کنتم قوما طاغین بلکہ تم جو تھے خود ہی ایک سرکش قوم تھے ہمیں مت کچھ کہو آج کے دن فحق علینا تو سچی ہوگی ہم پہ قول ربنا ہمارے رب کی بات انا لذائقون بات یہ ہے کہ آج ہم سب نے دوزخ میں جلنا ہے دوزخ کا جو ہے نا اس کو چکھنا ہے ہم نے تو اب لڑائی جھگڑے کا کوئی فائدہ نہیں